TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कंजर्वेटिव लीडर पियर पॉलिवर ने कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के इस दावे पर जवाबी वार किया है कि हाउसिंग एक बुनियादी वफाकी जिम्मेदारी नहीं है। हाउसिंग के बहरान का जिम्मेदार लिबरल हुकूमत को ठहराते हैं। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कंजर्वेटिव लीडर पियर पॉलिवर ने कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के इस दावे पर जवाबी वार किया है कि हाउसिंग एक बुनियादी वफाकी जिम्मेदारी नहीं है। हाउसिंग के बहरान का जिम्मेदार लिबरल हुकूमत को ठहराते हैं। हैमिल्टन ऑन्टेरियो में एक ऐलान में ट्रूडो ने कहा कि हाउसिंग एक बुनियादी वफाकी जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि एक ऐसी चीज़ है जिसमें वफाकी हुकूमत मदद कर सकती है और ज़रूरी है। पियर पॉलिवर का कहना था कि ये मज़हका खेज है क्योंकि 8 साल पहले उसने वादा किया था कि वो रिहाइश के अखराजात कम करने जा रहे हैं। कोई ताज्जुब नहीं कि वो अपने खौफनाक और बेमिसाल रिकॉर्ड से हाथ धोना चाहता है। वज़ीर आज़म ने हैमिल्टन में ये ऐलान किया था कि उनकी हुकूमत $64 मिलियन की मुश्तरका लागत से 214 घरों की तामीर और मुरम्मत के लिए शहर के साथ मिलकर काम करेगी। पियर पॉलिवर ने हाउसिंग के बारे में वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के हालिया तबसरों पर तनकीद की और इमारत के कारोबार में महारत रखने वाले तारिकीन वतन के दाखिले को तेज करने का वादा किया। क़दामत पसंदों का रहनुमा बनने के बाद से पॉलिवर ने जिंदगी की कीमतों पर लगाम लगाने की कोशिशों पर लिबरल हुकूमत पर हमला किया है और कीमतों में मुसलसल इजाफे के साथ रिहाइश एक बड़ा अहम मौजू बन गया है। उन्होंने निशानदही की कि वफाकी हुकूमत इन पॉलिसियों के लिए जिम्मेदार है जो हाउसिंग को मुतासिर करती हैं, जैसे इमिग्रेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर और टैक्स, और कुछ इदारे जैसे कि वफाकी कनाडा मार्गेज एंड हाउसिंग कॉरपोरेशन। उन्होंने कहा कि ये तमाम चीज़ें वफाकी हैं, फिर भी वज़ीर आज़म का दावा है कि उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। पॉलिवर ने हाउसिंग बहरान को हल करने में मदद के लिए कंजर्वेटिव हुकूमत के कुछ मंसूबों की पेशकश की और कहा कि वो शहरों से मजीद इमारत के इजाज़तनामे देने का मुतालबा करेंगे। मंजूर शुदा ट्रांजिट स्टेशन को ज्यादा कसाफत वाले मकानात से घिरे हुए हैं और हाउसिंग बनाने के लिए वफाकी इमारतें और ज़मीन फरोख्त करना होगी। इससे कबल ट्रूडो ने कहा था कि क़दामत पसंद रहनुमा का जिंदगी की बुलंद कीमतों का मुकाबला करने का वाहिद मंसूबा कनाडा के खौफ को भड़काना, उनके गुस्से को बढ़ाना और उन प्रोग्रामों को कम करने का वादा करना है जो उनकी जिंदगियों को बेहतर बनाने में मदद फराहम करते हैं। मेटा ने कनाडा में सार्फिन की फेसबुक और इंस्टाग्राम पर खबरों तक रसाई ख़त्म करने का अमल शुरू कर दिया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। मेटा ने कनाडा में सार्फिन की फेसबुक और इंस्टाग्राम पर खबरों तक रसाई ख़त्म करने का अमल शुरू कर दिया। मेटा, जो फेसबुक और इंस्टाग्राम के मालिक हैं, हुकूमत की जानिब से जून में ऑनलाइन न्यूज़ एक्ट बिल C-18 की मंजूरी के बाद ये इकदाम आने का इशारा दे रही है। याद रहे कि रवां साल जून में अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनी मेटा ने कनाडा के सार्फिन की फेसबुक और इंस्टाग्राम पर खबरों तक रसाई खत्म करने का ऐलान किया था। कनाडा में मेटा की पब्लिक पॉलिसी के ही सरबराह रिचल क्रिन ने कहा कि हमारे प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने वाले लाखों कैनेडियंस और कारोबारी इदारों को वजाहत फराहम करने के लिए हम आज ऐलान कर रहे हैं कि हमने कनाडा में खबरों की दस्तयाबी को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने का अमल शुरू कर दिया है। मेटा का कहना था कि कैनेडियन हुकूमत की जानिब से इंटरनेट कंपनियों के हवाले से बनाए गए नए ऑनलाइन एक्ट के निफाज से कबल कनाडा के सार्फिन के लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पर खबरों तक रसाई ख़त्म कर दी जाएगी। ख्याल रहे कि कनाडा की पार्लियामेंट से मंजूर किए जाने वाला ऑनलाइन न्यूज़ एक्ट गूगल, पेरेंट, अल्फ़ाबेट और मेटा जैसे प्लेटफॉर्म्स को कनाडा के न्यूज़ पब्लिशर्स के साथ उनके मवाद के लिए तिजारती मुआहदों पर बातचीत करने पर मजबूर करेगा। कनाडा में मेटा की पब्लिक पॉलिसी की सरबराह रिचल क्रिन ने कहा कि न्यूज़ आउटलेट्स रज़ाकाराना तौर पर फेसबुक और इंस्टाग्राम पर मवाद शेयर करते हैं ताकि अपने सामीन को बढ़ा सकें और उनकी निचली लाइन में मदद करें। इसके बरक्स हम जानते हैं कि हमारे प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने वाले लोग हमारे पास खबरों के लिए नहीं आते हैं। क्रान ने अपने बयान में कहा, मुस्तकबिल में हमें उम्मीद है कि कनाडा की हुकूमत इस कदर को तस्लीम करेगी जो हम पहले से ही न्यूज़ इंडस्ट्री को फराहम कर रहे हैं और पॉलिसी के रद्द अमल पर गौर करेगी जो एक आज़ाद और खुले इंटरनेट के उसूलों को बरकरार रखती है। कनाडा में ग्रोसरी मालकान का कहना है कि उनके पास बहुत सारे गैर बासमती चावल स्टॉक में हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। जून और जुलाई में फसल के खराब मौसम के बाद भारत ने गुज़िश्ता हफ्ते कनाडा समेत तिजारती शराकतदारों को गैर बासमती चावल की बरामद पर पाबंदी लगा दी है। भारतीय हुकूमत ने गुज़िश्ता जुमेरात को नोटिस शाया किया जिसमें वजाहत की गई कि मानसून की बारिशों के देर से शुरू होने से फसलों को नुकसान पहुंचा और मुल्क में
پیداوار میں کمی کا خدشہ پیدا ہوا۔ بڑے پیمانے پر پابندی کا اثر تمام غیر باسمتی چاولوں پر پڑتا ہے، بشمول مختصر اور درمیانے درجے کے چاول جیسے سونا مسوری، جیرا سانبا اور مٹا۔ پورے کینیڈا میں بی سی اور نیو فاؤنڈ لینڈ کے کچھ گروسری اسٹور مالکان کے ساتھ اثرات پر ملے جلے خیالات ہیں، جن کا کہنا ہے کہ ان کے پاس بہت سارے غیر باسمتی چاول اسٹاک میں ہیں اور دیگر کو ذخیرہ اندوزی کو روکنے کے لیے فی صارف مصنوعات کی تعداد کو محدود کرنا ہوگا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پابندی نے کچھ کینیڈینوں کو گھبراہٹ میں خریداری شروع کرنے پر اکسایا، جس سے چاول کی ان اقسام کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے جو پابندی سے متاثر نہیں ہوئے۔ پابندی کی وجہ سے کینیڈا میں چاولوں کے شیلف سے غائب ہو جانے کی بڑی پیمانے پر اطلاعات نہیں ہیں، لیکن امریکہ میں چاول کی پابندی کی وجہ سے لوگوں کے شیلف پر چڑھ کر بیک اسٹاک مصنوعات تک پہنچنے اور چاول پر لڑائی کے مناظر دیکھنے میں آئے۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ ہندوستان غیر باسمتی چاول کے دنیا کے سب سے بڑے برآمد کنندگان میں سے ایک ہے، جو صرف اس سال جنوری اور مئی کے درمیان کینیڈینوں کو $3 ملین سے کم کی مصنوعات فراہم کرتا ہے۔ یہ کینیڈا کی طرف سے درآمد کردہ کل چاول کے تقریباً 6.3% کے برابر ہے۔ دیگر اہم سپلائی کرنے والوں میں امریکہ، تائیوان اور تھائی لینڈ شامل ہیں، جو کینیڈین کو ہندوستان سے زیادہ چاول فراہم کرتے ہیں۔ چین کے دارالحکومت میں بارشوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی، جس کے نتیجے میں 22 افراد ہلاک اور 27 افراد لاپتہ ہو گئے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بیجنگ میں سمندری طوفان ڈاکسوری کی وجہ سے ہونے والی شدید بارشوں نے 140 سالہ ریکارڈ توڑ دیا۔ مسلسل ہونے والی بارشوں نے سیلابی کیفیت اختیار کر لی۔ چین کے دارالحکومت میں بارشوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی، جس کے نتیجے میں 22 افراد ہلاک اور 27 لاپتہ ہو گئے۔ بیجنگ کی سڑکیں دریاؤں میں تبدیل ہو گئی ہیں۔ سیلابی ریلیں، گاڑیوں سمیت راستے میں آنے والی ہر شے بہا لے گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق چینی محکمہ موسمیات کے حکام کا کہنا ہے کہ دارالحکومت کے مضافات میں واقع آبی ذخائر میں 744.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جو 1891 کے بعد ہونے والی سب سے زیادہ بارش ہے۔ بیجنگ کی موسمیاتی سروس کے مطابق 40 گھنٹوں میں ریکارڈ کی گئی بارش جولائی کے پورے مہینے کی اوسط بارش کے قریب تھی۔ پانی کے ریلے نے اپنے راستے میں آنے والی ہر شے کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ سڑکیں زیر آب آ گئیں، نشیبی علاقے ڈوب گئے، درخت جڑ سے اکھڑ گئے اور بل بورڈز گر پڑے۔ یاد رہے کہ بیجنگ میں جولائی کے ماہ میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری رہا، جس سے ڈیم بھر گئے تھے، ندیاں ابل پڑیں اور پانی کا ریلا رہائشی علاقوں میں داخل ہو گیا تھا، جس کے بعد ان علاقوں سے 1,00,000 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ یاد رہے کہ جولائی 2021 کے سیلاب میں 79 افراد ہلاک اور لاکھوں شہری محفوظ مقام پر پناہ لینے پر مجبور ہو گئے تھے۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ فرد جرم عائد کرنے پر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکی قوم تنزلی کا شکار ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ فرد جرم عائد کرنے پر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکی قوم تنزلی کا شکار ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق 2020 کے صدارتی الیکشن پر اثر انداز ہونے کا کیس منطقی انجام کی جانب بڑھنے لگا۔ امریکی میڈیا کے مطابق فرد جرم میں ڈونلڈ ٹرمپ پر کار سرکار میں مداخلت کی کوشش اور امریکہ کو دھوکہ دینے کی سازش اور حقوق کی پامالی کا الزام ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر کیپٹل ہل حملہ کیس میں فرد جرم عائد کر دی گئی۔ کہا گیا ہے کہ انہوں نے 2020 کے الیکشن پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی۔ ان پر کار سرکار میں مداخلت کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ پر لگائی گئی فرد جرم میں ان پر امریکہ کو دھوکہ دینے اور لوگوں کے حقوق پامال کرنے کے الزامات شامل ہیں۔ سابق صدر پر تیسری بار فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ دوسری جانب اسپیشل کونسل جیک اسمتھ نے کہا ہے کہ عدالت سے ٹرمپ کے خلاف صدارتی الیکشن پر اثر انداز ہونے کے کیس کی تیز سماعت کا کہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کے حامیوں کو جھوٹ کی بنیاد پر کیپٹل ہل پر حملے کے لیے اکسایا گیا تھا۔ صدر بائیڈن کی کامیابی کو تسلیم نہ کرنے کے لیے کیپٹل ہل پر چڑھائی کی گئی۔ کچھ روز قبل ڈونلڈ ٹرمپ نے 6 جنوری کیپٹل ہل حملہ کیس میں شامل تفتیش اپنی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا تھا۔ سابق صدر کا کہنا تھا کہ انہیں اسپیشل کونسل جیک اسمتھ کی جانب سے ٹارگٹ لیٹر موصول ہوا ہے، جس میں لکھا ہے کہ وہ 2020 کے صدارتی انتخابات کے نتائج تبدیل کرنے کے الزام میں گرینڈ جیوری کی تحقیقات کے نشانے پر ہے۔ قبل ازیں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان سامنے آیا تھا کہ سنا ہے کہ آج ان پر اسپیشل کونسل جیک اسمتھ جعلی فرد جرم عائد کریں گے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔